नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व शाविरहुम फ़िल अम्र सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज की मेरी जो ये वीडियो है ये मशवरे के तौर पे मशवरे की अहमियत अल्लाह ताला ने कुरान में अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अम्बिया का भी सरदार है और अल्लाह जल्ल जलालुहु के बाद सबसे ज़्यादा दर्जा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, अम्बिया में सबसे ज़्यादा। और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो जमात है सहाबाए किराम की उम्मत में सबसे अफजल जमात है। तो जब अल्लाह जल्ल जलालुहु नबियों के सरदार को ये हुक्म फरमा रहे हैं कि आप सहाबाए किराम से मशवरा कीजिए, तो फिर हम उम्मतियों के लिए तो बदरजा औला मशवरा है, खैर भी है, बरकत भी है। और जिस काम में मशवरा होता है उसमें कभी पछतावा नहीं होता, उसमें खैर ही खैर होती है। तो ये एक सूरत मशवरे वाली समझ लीजिएगा कि आज की जो मैं दो चार बातें करने लगा हूँ, ये समझिए कि सामईन के सामने उनके साथ एक मशवरा है। वो कैसे जहन में ये बात आई, बहुत सारे साथियों ने करीब दिनों के अंदर ये कहा कि मौलाना मसूदी साहब तशरीफ़ लाए कश्मीर वाले, एक जगह उन्होंने बयान फरमाया, तो शायद उन्होंने ये बात कही, मैं खुद हाज़िर तो नहीं था, मुझे किसी साथी ने सुनाया। कोई वाक़या सुनाने के बाद फरमाने लगे कि इस मुर्दे के साथ जो ये हशर हुआ, जो कफन चोर था, लंबा वाक़या है, बात लंबी हो जाएगी। कफन चोरी के बाद काफ़ी सारे कफन उसने चोरी किए और फिर तौबा करने के लिए आ गया। और जिसके पास तौबा करने के लिए तशरीफ़ लाया था, उन्होंने पूछा कि भाई ठीक है, आपने तौबा तो करनी है, अब ये बताओ कि आपने इतने सारे कफन जो चोरी किए हैं, तो आपने मुर्दे को किस हालत में पाया कब्र में? तो फरमाने लगे कि वो जो कफन चोर था जो तौबा के लिए आया है, वो कहने लगा सवाए एक के कि एक का जो चेहरा था वो किबले की तरफ था, बाकी सब के चेहरे किबले से दूसरी साइड पे थे। तो फरमाने लगे मौलाना महमूद हसन मसूदी साहब कि ये क्यों हुआ? ये इसलिए हुआ है कि हम लोग गुस्ल और कफन और दफन खिलाफ सुन्नत देते हैं। बल्कि ये बात तो मेरे अपने जहन में कई अरसे से कि मैयत के साथ, मुर्दे के साथ जो आखिरी मामला होता है वो कफन का, गुस्ल का, दफन का होता है। और तकरीबन 95% खिलाफ सुन्नत होते हैं। 100% तो नहीं कह सकता, बहुत सारे लोग इस चीज़ को समझते भी हैं, अमल भी करते हैं, लेकिन जहाँ तक मैंने देखा है कफन भी खिलाफ सुन्नत, गुस्ल भी खिलाफ सुन्नत, दफन भी खिलाफ सुन्नत। और मुर्दे के आखिरी लम्हात अगर ऐसे गुजरते हैं तो बाकी ज़िंदगी का क्या हाल होगा। और सुन्नत की इतनी ज़्यादा अहमियत कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐसे दौर में कि जब सुन्नतें बिल्कुल छोड़ देंगे लोग, उस वक़्त एक सुन्नत को ज़िंदा करने वाले को सवाब 100 शहीदों के बराबर मिलेगा। तो जो बहुत सारी सुन्नतें ज़िंदा करे और फिर ज़िंदगी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी खाने की, पीने की, सोने की, उठने की बहुत सारी सुन्नतें हैं। हर अमल अगर सुन्नत के मुताबिक हो तो उस अमल में नूरानियत आ जाती है और कबूलियत के ज़्यादा उम्मीद होती है। और जो खिलाफ सुन्नत होता है वो अल्लाह कबूल करे तो कोई पूछ नहीं सकता, लेकिन वो इस दर्जे का होता नहीं है कि कबूल हो जाए। तो उन साथियों ने जब मुझे कहा कि हमें
غسل کا اور کفن کا دفن کا سنت طریقہ بتا دیں کہ حضرت کے بیان سننے کے بعد ہمیں کچھ خوف سا محسوس ہوتا ہے۔ بہرحال میں نے انہیں کہا چلو کسی دن کروں گا، اور کئی دفعہ میں نے اس طرح پریکٹیکل کر کے انہیں بتایا بھی، لیکن میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ میں وقتاً فوقتاً جیسے موقع ملتا ہے دین کی کوئی نہ کوئی بات میں اپنے چینل پہ کر لیتا ہوں، تو ایسے ایک ترتیب بن جائے کہ جو ہمارا غسل ہے، وضو ہے، ہماری نماز ہے، ہمارے مردے کو غسل دینا ہے، کفن دینا ہے، دفن کا مسئلہ ہے، ہماری شادیاں ہیں، ہمارے جو غم ہیں، تو سنت طریقہ ان معاملات میں کیا ہے۔ تو اس کے لیے آج جو میں بات کرنے لگا ہوں وہ اس غرض سے کر رہا ہوں کہ فائدہ زیادہ سے زیادہ کب ہوگا؟ اس وقت زیادہ ہوگا کہ جب بات آگے زیادہ سے زیادہ پھیلے گی اور یہ بات آپ تک پہنچے گی۔ تو پہنچنے کے لیے یہ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے گا زیادہ سے زیادہ، اور آگے شیئر کرنے کی کوشش کیجئے گا، اور کسی نے مشورہ دینا ہو کمنٹس میں وہ مشورہ بھی دے سکتا ہے کہ اس کی بہتر کیا ہو۔ تشہیر مقصود نہیں ہے، اگر ایک بات سنت کسی تک پہنچ جاتی ہے کہ اس معاملے میں، مثال کے طور پہ ہر آدمی ہر ہفتے کو ناخن تو کاٹتا ہی کاٹتا ہے، لیکن اگر وہ سنت کے مطابق کاٹے گا تو اس کو سنت کا اجر بھی مل جائے گا، ناخن بھی کٹ جائیں گے۔ کھانا انسان نے کھانا ہے، پیٹ میں کھانا جانے، پیٹ بھرنا ہی بھرنا ہے، لیکن کھانے کی جو سنتیں ہیں ان کی رعایت کر کے، سنتوں کا خیال کر کے، سنت سمجھ کے کھائے گا، پیٹ بھی بھر جائے گا، ثواب بھی مل جائے گا۔ سونا اس نے ہے ہی ہے، نیند اس نے اپنی پوری کرنی ہے، آرام سکون اسے ملنا ہی ملنا ہے، لیکن وہ سنت کے طریقے پہ سوئے گا، سنت سمجھ کے سوئے گا۔ جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں سونے کی اٹھنے کی بتائی ہیں، اس طریقے پہ وہ کرے گا تو نیند بھی پوری ہو جائے گی، اسے اجر بھی مل جائے گا۔ تو اگر ہماری یہ جو مختصر سی زندگی ہے، نہ معلوم کس موڑ پہ سورج غروب ہو جائے، زندگی کی شام ہو جائے، تو ہماری یہ جو چند لمحے والی جو زندگی ہے، اگر یہ سنتوں کے ساتھ مزین گزرے گی، ہماری دنیا بھی بنے گی، آخرت بھی بنے گی۔ اور وہ کیا زندگی ہوگی جو اتنی مختصر اور سنتوں سے بالکل خالی ہو۔ اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ مفید مشورہ بھی کمنٹس میں دیا جا سکتا ہے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے تاکہ جیسے یہ سلسلہ عن قریب انشاءاللہ شروع کریں گے تو آپ تک یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔